अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों और उनके तज्ज़ियों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकते हैं। नाज़रीन, मशीर इतलात हैं खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ, उन्होंने कहा ये कि जनाब वज़ीर आला KP के अली मीन गंडापुर को तकरीर नहीं करनी चाहिए थी। एक मॉर्निंग शो के दौरान वो बैठे हुए थे। भाई ये बात आप पहले क्यों नहीं बताते? अपने आप प्रोवोक करते हैं इदारों को, उसके बाद फिर आप शिकवा करते हैं कि आपके ऊपर जो है वो इस तरह से क्रैकडाउन हुआ है। तो किसी भी शख्स को जो है वो इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो कानून अपने हाथ में ले और ऐसी तकरीरें करें। उसके अंदर उन्होंने सहाफ़ियों को भी कहा, फिर उन्होंने कहा कि हम निकाल के ले जाएंगे बानी PTI को, आज़ाद करवा के छोड़ेंगे। तो ये जो चीज़ें हैं ये आपके इदारों को कमज़ोर करती हैं। आपने परफॉर्मेंस दिखानी है, आपने अपने सूबों को बेहतर करना है, आपने अपने सूबे को बेहतर करना है। हर बंदा जो है वो उनकी तकरीर से वो जो है मसला भी उनको हुआ, गिरफ्तारियां भी शुरू हो गई, क्रैकडाउन भी शुरू हो गया। तो ये नहीं होना चाहिए। आप दायरे के अंदर रहकर तनकीद करें। बेशुमार सहाफ़ी जो है वो कर रहे होते हैं, मैं भी कह रहा होता हूँ जहाँ पे जो गलत है उसको गलत कहते हैं, ठीक को ठीक कहते हैं। लेकिन इस तरह से मजमे के अंदर आपने कहना और फिर आप ये कि इदारों को रोंकते हुए आप कह रहे हैं कि जनाब, मगर रोकने वाली बात है कि आप उनको कह रहे हैं कि जनाब हम उनको छुड़वा के ले जाएंगे। तो बहरहाल ये गलत बात हुई जिसके ऊपर सारे PTI के लीडरान जो है वो इस चीज़ पे कर रहे हैं कि उनको ये तकरीर नहीं करनी चाहिए थी। लाहौर हाई कोर्ट से जनाब खबर है कि चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने कहा कि रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमती इदारे अज़मा बुखारी की फ़ेक वीडियो के मुल्ज़मान को छुपा रहे हैं। अब ये अज़मा बुखारी साहब का किस्सा आपको पता है कि इनकी कोई ऐसी नाजेबा वीडियो जो है जिन्हें ये कह रही हैं कि फोर्ज्ड हैं, वो टेम्पर्ड हैं या जिनको बनाया गया है। उन्हें बड़ा आसान है कि किसी औरत का जो है वो आपने तमस्खुर उड़ाना हो। ये ज़्यादा बोलती हैं, नून लीग की तरफ से जो है स्पोक्स पर्सन भी हैं। लेकिन ये बड़ी ज़्यादती वाली बात है कि आप किसी औरत को, चाहे वो अज़मा बुखारी हो, मरियम नवाज़ हो, चाहे वो बुशरा बीबी हो, कोई भी औरत हो, आम एक औरत माशरे के अंदर हो, उसको ये हक़ हासिल है कि वो सियासत में आए और ये भी उसका हक़ है कि वो इस तरह की फ़ेक वीडियो को मंजर आम पर आने के बाद उनको मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। जो बराजमान है बतौर चीफ जस्टिस वो भी एक खातून है, नहीं छोड़ेंगी, वो इनको पकड़ कर बताएंगी और पुलिस उसका सुराग लगा चुकी है। अच्छा जी, इसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि जनाब अज़मा बुखारी के वकील ने कहा कि फलक जावेद परसों के इस्लामाबाद जलसे में मौजूद थी। ये इनके ऊपर शायद मुबैना तौर पर इल्ज़ाम है कि ये इन्वॉल्व हैं या इन्होंने वो बनाई है। फलक जावेद साहिबा जो हैं उन्होंने कहा कि जनाब वो अपनी वीडियो सोशल मीडिया पे बना के डाल रही थी अपने जो है वो सारे मामले की। तो इसको तहकीक तक पहुँचना चाहिए और ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहिबा और अज़मा बुखारी के बिल्कुल साथ हैं। और इस मामले के अंदर बेशुमार जगह पे हम तनकीद करते हैं, नून लीग को करेंगे भी, लेकिन खातून का जहाँ पे मामला है, फेक वीडियो का मामला है, वो कल किसी की बेटी बहन हो सकती है, आप भी हो सकते हैं, मैं भी हो सकते हैं। सारी दुनिया कहती रहे कि जनाब ये फेक है, कोर्ट की स्टैम्प लगनी चाहिए। और ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहिबा लाहौर हाई कोर्ट जो है उन्होंने तहैया किया हुआ है इस मामले को वो मंतकी अंजाम तक पहुँचा कर रहेंगी और होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा जी, तोशाखाना रेफरेंस केस में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने नैब और अदालती दायरा इख्तियार को चैलेंज कर दिया है। ज़ाहिर है जो तरमीम रिस्टोर हुई हैं नैब की, उसके मुताबिक अब ये रेफरेंस जो है वो गालबन FIA को जाएंगे या सेंट्रल स्पेशल कोर्ट को जाएंगे। कल एक रेफरेंस जो चेयरमैन PTI का था, ये बानी PTI इमरान खान का साहब था, वो जा चुका है। अच्छा, सिंध हाई कोर्ट से भी एक खबर है और बड़ी दिल दुखा देने वाली खबर है। वो ये है कि लापता जो अफराद हैं उनके एक शख्स जो है वो लापता था और उस शहरी के वालिद ने अदालत में हो पुकार की और कहा कि जनाब मुझे 5 लाख रुपया नहीं चाहिए, क्योंकि किसी का बंदा अगर मिसिंग हो जाए तो इसके ऊपर लॉ आया है कि उनको 5 लाख रुपए दिए जाते हैं। उन्होंने कहा मेरा बेटा जो है वो मेरे लिए एक बुढ़ापे का सहारा था, 5 लाख रुपए के इवज़ उनकी जो है वो आप कीमत लगा रहे हैं। तो वो उन्होंने लेने से इनकार कर दिया सिंध हाई कोर्ट के अंदर। ये इदारों से अपील है कि जिसको भी उठाएं, जो भी करें, उनको कानूनी दायरे में ज़रूर लाएं, उनको आप
عمر قید دیں، ان کو آپ قانون کے مطابق جو سزا بنتی ہے وہ دیں، لیکن ان کے پیاروں کو کم از کم یہ تسلی تشفی رہے کہ ان کا بچہ معلوم ہے کہ وہ کہاں پہ۔ اس طرح سے شہری کو اٹھا کر لے جانا اور اس کا پتہ نہ لگنا، یہ بڑی ایک عجیب بات ہے، اور اس کو جتنا کرٹیل کریں، جتنا کم کریں اتنا بہتر ہے پاکستان، کیونکہ دنیا میں کہتے ہیں کہ یار یہ کس قسم کا ملک ہے کہ آج کی صدی کے اندر یہ اپنے شہری کو پروٹیکشن نہیں دے سکتے۔ اکارڈنگ ٹو دا لا آپ سزا دیں، عدالتیں بہتر کریں، پروسیکیوشن نظام بہتر کریں، کوئی شک نہیں اس کے اندر، کوئی غلط کام کرے اس کو اٹھائیں، اس کو پروسیکیوٹ کریں، اس کا ٹرائل کریں، اس کو سزا دیں، لیکن اس طرح کے بورے باپ کی آہو پکار کے جناب میرا بیٹا جو ہے وہ دیا جائے واپس، یہ بڑی عجیب سی بات ہے۔ خبر کی تفصیل پڑھتے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی۔ سرکاری وکیل نے عدالت میں موقف اختیار کیا کہ جے آئی ٹی نے کلفٹن سے لاپتہ رحیم کا کیس طے کر دیا، معاوضہ منظور ہو چکا ہے۔ جے آئی ٹی کوئی ان کی تھی۔ درخواست پر کارروائی کے لیے سعید آباد سے لاپتہ سمیر کے والد عدالت میں پیش ہوئے۔ لاپتہ سمیر کے والد نے عدالت میں آہو پکار کرتے ہوئے کہا کہ 9 سال سے انصاف نہیں ملا، کہاں جائیں، بیٹے کے چھوٹے بچے ہیں، میں معذور ہو چکی ہوں، زکوٰۃ ہرات پر گزارا ہے۔ تو یہ 5 لاکھ روپیہ دے کر ٹھیک ہے کچھ ان کی داد رسی ہوگی، لیکن وہ زخم شاید گہرا ہو جائے۔ وہ 5 لاکھ روپے کے ہر نوٹ کو استعمال کرتے ہوئے شاید لگے کہ بیٹے کے جو ہے وہ خون کا سودا کر لیا ہے، بیٹے کی آزادی کا سودا کر لیا، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے اندر ہمیں بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ اپنا دیکھنا چاہیے اور معاملے کو ختم کرنا چاہیے۔ اچھا جی، انسداد دہشت گردی عدالت میں جو پی ٹی آئی کے سارے لوگ پکڑے گئے ہیں ان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا ہوئی ہے، اور اس کے اندر جو ہے بیرسٹر گوہر ان کو چھوڑ دیا گیا ہے، شاید صفدر شاہین جو ہے ان کو بھی چھوڑ دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ شیر افضل مروت، زین قراشی اور شیخ وقاص اکرم کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی ہے۔ ظاہر ہے ان کے اوپر دہشت گردی کے مقدمے ہیں، یہ ان کو فیس کریں گے۔ لاہور ہائی کورٹ سے جناب ایک خبر ہے اور بڑی عجیب سا معاملہ ہوا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے نے جو چیئرمین نادرا تھے لیفٹیننٹ جنرل منیر افسر کو عہدے سے ہٹایا تھا، اور آج لاہور ہائی کورٹ کے ڈبل بینچ نے ان کو ریسٹور کر دی۔ قانون کے مطابق کارروائی ہوئی ہے، یہ تو نہیں میں کہوں گا کہ قانونی کارروائی غلط ہوئی ہے۔ ایک ریٹ کے اندر فیصلہ آیا ہے، اس کے اندر جو ہے وہ عاصم حفیظ صاحب آنریبل جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، انہوں نے بڑا اچھا فیصلہ دیا قانون کے مطابق، اور قانون کے مطابق ادارے نے اس کو چیلنج کر دیا۔ اب اس کے اندر یہ کہنا کہ جناب غلط ہے، ٹھیک ہے، پوائنٹ انہوں نے نکالا کہ جناب ایڈ ہوک جو اپوائنٹمنٹ تھی اس کو چیلنج کیا گیا تھا، جو رولز ہیں اس کو چیلنج نہیں کیا گیا تھا، اس لیے جسٹس چودھری محمد اقبال کی سربراہی میں جو ہے وہ غالباً 2 رکنی بینچ نے سماعت کی ہے اور ان کو دوبارہ بحال کر دیا ہے۔ جو نیچے والا آرڈر ہے اس کو وقتی طور پر سسپینڈ کر دیے، اب یہ لگے گا چلے گا پھر آگے معاملہ ہوگا، لیکن وقتی طور پر نادرا کو اس کے اندر ریلیف مل گیا۔ کل کے واقعے کے ذمہ داروں پر مقدمہ درج کرواؤں گا، اسپیکر ایاز صادق۔ آپ کو پتہ ہے پارلیمان کے اندر بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز گئیں اور رات کو 3 بجے مبینہ طور پر ان کو اریسٹ کیا گیا، لوگوں کو پکڑ دکڑ ہوئی، پی ٹی آئی کے جو لوگ تھے۔ تو ایاز صادق صاحب نے ٹھیک ہے قانونی کارروائی ہونی چاہیے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کے جو ہے وہ غالباً جو رکن قومی اسمبلی ہیں ان کے ہوتے ہیں جو پے رول، اور ان کو آرڈر جاری کیے جائیں گے، ان کو طلب کیا جائے گا پارلیمان کے اندر اور پوچھا جائے گا ان کے ساتھ کیا ہوا۔ لیکن بہرحال قانونی اداروں کو بھی اپنا کام کرنا ہوتا ہے، تو یہ ایک ایف اینڈ بٹ والی سچویشن لے گی۔ آسوا بھٹو کا رانا تروین کے یوٹیلیٹی سٹور کو بند نہ کرنے کا بیان کا خیر مقدم کیا ہے۔ آسوا بھٹو جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے اس کے اوپر اچھی بات ہے۔ اس کے اندر رانا تنویر نے بھی کہا کہ ہم ری اسٹرکچرنگ کر رہے ہیں، کوئی 20-25 ہزار لوگ جو اس کو جائیں گے، لیکن جو معاملہ ہے وہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ ہم اس کو بھی بند نہیں کر رہے، جس کا آصفہ بھٹو نے خیر مقدم کیا۔ اچھی بات ہے، بے روزگار ہو جائیں گے لوگ بہت سارے، اگر یکسر اس کو بند کر دیا گیا، ری اسٹرکچرنگ کرے، لوگوں کو جو ہے وہ کسی طرح سے کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کریں اور ادارے کو بھی کم سے کم نقصان ہو۔ آج کی خبریں یہیں تک اور ان کے تجزیے بھی یہیں تک، اگلے ولاگ میں ملتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔